नमस्ते श्रीकाल, अस्सलाम वालेकुम जाना। अब कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा एक शॉकिंग सी वीडियो है हम दोनों के लिए। सो वीडियो का टाइटल है कब्र में दुल्हन, शादी की पहली रात दुल्हन कब्र में। भाई यही कैसा अजाब है या क्या है? दुल्हन का आखिरी सजदा। भाई पता नहीं वीडियो क्या का टाइटल है, हुआ पता नहीं यहाँ क्या पे। होगा। वीडियो के बारे में इस वीडियो में पता लगेगा। डर लग रहा है यार, है ना। सो बाकी और ये वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एएस Yes. नॉलेज यूट्यूब चैनल की ये वीडियो है, तो उसको प्ले करते हैं। हमारे व्लॉग्स देखना। हाँ, व्लॉग्स देखा करो यार, बस ये रिक्वेस्ट है, व्लॉग्स देखा करो हमारे। सो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाकया सुनाएंगे जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये वाकया एक दुल्हन का है जो अपनी बारात वाले दिन दुल्हन बनी और अचानक कब्र में पहुंच गई। दोस्तों, इस वाकया की पूरी तफसील हम आपको बताएंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व ताला किसी बंदे से राजी हो जाता है तो उसकी अदा को इस कदर पसंद करता है, यानी दुनिया वालों के सामने भी जाहिर करता है कि मैं इस बंदे से राजी हो चुका हूँ। दोस्तों, वाकया कुछ इस तरह है। एक गांव में एक लड़की थी जो किसी हाल में नमाज नहीं छोड़ा करती थी और शायद यही वजह थी जिसकी वजह से उसके ऊपर अल्लाह तबारक व ताला की बरकत का नुज़ूल हो रहा था और दूसरी तरफ उसकी आखिरत संवर रही थी। जब वो लड़की जवान हो गई तो उसके माँ बाप ने उसका रिश्ता तय कर दिया। फिर उसकी शादी तय हो गई और फिर आखिरकार वो दिन भी आ गया जब उसको विदाई लेनी थी और आखिरकार उसकी बारात आने वाली थी और वो दुल्हन बनकर अपने कमरे में बैठी थी। लेकिन तभी अचानक नमाज का वक्त हो गया। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि नमाज हर हाल में फर्ज है। नमाज किसी हाल में माफ नहीं है। हर हाल में हमको नमाज अदा करनी ही पड़ेगी। नमाज हर मुसलमान मर्द व औरत पर फर्ज है। नमाज मोमिन की मेराज है और क़यामत में जो सबसे पहला सवाल किया जाएगा वो नमाज के बारे में किया जाएगा। तो दोस्तों, ये जो लड़की थी बहुत ही परहेजगार थी। यह हर वक्त अल्लाह तबारक व ताला की हम्द सना बयान करती रहती थी। लेकिन उस दिन बड़ा ही अजीब व गरीब मामला पेश हुआ। वो लड़की तैयार बैठी थी और उस वक्त वो मेकअप में बैठी हुई थी, यानी पूरी दुल्हन की तरह तैयार हो चुकी थी। और जैसे ही नमाज का वक्त हुआ, ये लड़की फौरन अपने अम्मी के पास गई और कहने लगी कि अम्मी, नमाज का वक्त हो गया है, मैं नमाज अदा करने जा रही हूँ। उसकी अम्मी बोलती है, बेटी कुछ ही देर में हमारे घर पर बारात आ जाएगी और ऐसे में तुम वजू करोगी तो तुम्हारा सारा मेकअप उतर जाएगा और ये जो खूबसूरती नजर आ रही है इसमें कुछ न कुछ कमी आ जाएगी। इससे बेहतर है कि तुम अभी नमाज ना अदा करो। लेकिन दोस्तों, इतने में ये लड़की कहने लगी कि मुझे लोगों की कोई परवाह नहीं, मुझे बारातियों की कोई परवाह नहीं, मुझे तो अल्लाह तबारक व ताला को मुंह दिखाना है और मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला को राजी करना है, क्योंकि नमाज तो हर हाल में फर्ज है, चाहे मैं दुल्हन बनूं या ना बनूं। कहीं ऐसा ना हो जाए कि मेकअप खराब करने से बचने के लिए मैं नमाज से दूर हो जाऊं और अल्लाह तबारक व ताला की नाराजगी ले लूं। इससे बेहतर यह है कि मैं नमाज की अदायगी कर लूं। लड़की की यह बात सुनने के बाद उसकी माँ बहुत गुस्सा हुई और बोली, ऐसा ना करो, हमारी बदनामी होगी। लेकिन दोस्तों, वो लड़की किसी हद तक राजी ना हुई और कहने लगी, माँ, अल्लाह तबारक व ताला को मुंह दिखाना है, अल्लाह को राजी करना है, ना कि उन बारातियों को मुंह दिखाना है। इसलिए मैं हर हाल में अल्लाह तबारक व ताला की हम्द सना करूंगी और नमाज अदा करने जाऊंगी। दोस्तों, आपको बता दें, इधर उसकी माँ की आंखों में आंसू आ गए और वो रोती हुई कमरे से बाहर निकल गई। दूसरी तरफ वो अल्लाह वाली लड़की थी, उसके दिल में ईमान की रोशनी जगमगा रही थी। वो लड़की वजू करने के लिए गुस्ल खाने पहुंच गई और उसने वजू किया। दोस्तों,
ہم سبھی جانتے ہیں کہ دلہن کو سجنے سنورنے میں کافی وقت لگتا ہے، لیکن اس لڑکی نے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ دنیا میرے بارے میں کیا سوچے گی۔ اس نے اس بات کی پرواہ کی کہ اللہ تبارک و تعالی میرے بارے میں کیا سوچے گا، کہیں اللہ تعالی مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ اس لیے وہ وضو بنانے کے لیے تیار ہو گئی اور اس نے ادھر وضو بنایا اور نماز کی ادائیگی شروع کر دی۔ دوستو آپ کو بتا دوں کہ اس نے ابھی نماز پڑھنا شروع ہی کیا تھا، جیسے ہی یہ لڑکی سجدے میں گئی ویسے ہی فوراً اس کی روح قبض ہو گئی، یعنی کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس لڑکی کو اتنی پیاری موت سے نوازا۔ دوستو ذرا سوچئے، اللہ تبارک و تعالی کو ہماری چھوٹی سی بھی ادا پسند آ جائے تو ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا۔ دوستو جب موت آنی ہوتی ہے تو موت آ کے ہی رہتی ہے، نہ ہی ایک لمحہ زیادہ اور نہ ہی ایک لمحہ کم ملے گا۔ دوستو آپ سوچئے کہ دلہن نے باراتیوں کی پرواہ نہ کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے سجدے میں سر جھکا دیا۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی یہ ادا اتنی زیادہ پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے پاس بلا لیا۔ دوستو جیسے ہی بارات گھر کو آئے تو لڑکی کے ماں باپ لڑکی کے کمرے میں گئے، لیکن جیسے ہی کمرے میں داخل ہوتے ہیں کیا دیکھتے ہیں کہ ہماری لڑکی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے سجدے میں انتقال کر گئی۔ اللہ اکبر۔ پیارے دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی موت نصیب فرمائیں، آمین ثم آمین۔ دوستو سوچئے ذرا، اگر وہ لڑکی اپنی ماں کی بات مان لیتی تو کیا ہوتا؟ ویسے بھی موت تو آنی ہی ہے، مگر میک اپ کی حالت میں مرتی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کے ساتھ جاتی۔ لیکن دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اللہ تعالیٰ اپنی بندی کو سجدے کی حالت میں اٹھانا چاہتا تھا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس لڑکی پر بہت بڑا کرم تھا۔ یعنی دوستو اس واقعہ سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ اس کے بعد اس لڑکی کو اسی شادی کے جوڑے میں دفن کر دیا گیا۔ سبحان اللہ۔ سو یہ تھی ویڈیو گائز، اور ایک بہت ہی امیزنگ سا اور ایک سیکھ لینے والا واقعہ تھا۔ ہے اس کے ساتھ ہمیشہ اچھا ہی ہوتا ہے، جو برا ہوتا ہے اس کا ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے۔ ہاں اتنی ان کو صحیح سی موت ملی کہ پتہ ہی نہیں چلا۔ اور جب سب سے بیٹر موت وہی ہوتی ہے کہ عبادت کرتے کرتے، کئی ہم نے دیکھے ہیں کئی واقعہ نا کہ کوئی کھڑا ہوتا ہے، کبھی کچھ پوجا کر رہا ہوتا ہے، کبھی کچھ کر رہا ہوتا ہے، کبھی سجدے میں ہوتا ہے، تو ایسے موت ہو جاتی ہے۔ وہی ہے نا کہ رب کو اپنے یاد کرتے کرتے بندہ چلے جاتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ واقعہ بہت ہی زیادہ ایک سیکھنے والا واقعہ بھی تھا کہ اس نے پرواہ کری اپنے رب کی، ہے نا، باقی کسی چیز کو دھیان نہیں دیا۔ نہیں تو آج کل کی لڑکیاں آپ کو پتہ ہے ذرا سی بھی یہاں سے نکل جائے، او میں ٹچ نہ کرو، میرا میک اپ نکل رہا ہے، تو وہ دیکھو وہ پورا اپنا منہ دھو رہی تھی، تو کہہ رہی تھی میرے کو کوئی مطلب نہیں ہے، میرے کو مطلب ہے صرف اپنے رب سے۔ تو اس کے گھر والوں نے، اس کی مدر نے بہت سمجھایا کہ ایسا نہ کر، تیری ساری بیوٹی چلی جائے گی، پر نہیں یار، اس کو پتہ بیوٹی صرف ابھی ہے 10 15 20 آدھے گھنٹے کی، 1 گھنٹے کی، اس کے بعد تو میں نے اوپر جا کے منہ دکھانا ہی ہے نا رب کو۔ اور باقی یہ تھا واقعہ، آپ بتانا آپ کو کیا سیکھ ملی اس چیز سے۔ بہت ہی ایک ہارٹ ٹچنگ سا واقعہ تھا، اور ایک پراؤڈ والا بھی تھا کہ نہیں یار، ہے نا، کہ لوگ مطلب اس چھوٹی موٹی چیزوں کو بھی نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن یہ چھوٹی موٹی چیزیں ہی لوگ رب کو پسند آتی ہیں۔ کتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں لگتی ہیں نا، پر پسند یہی آتی ہے کہ یار یہ کتنی باریکی والی چیزیں۔ تو یہ تھا واقعہ، ہوپ سو آپ کو ریئیکشن پسند آیا ہوگا، کچھ پتہ لگا ہوگا، نالج ملی ہوگی۔ سو باقی تو اس ویڈیو میں زیادہ گائز، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔